सारी जिंदगी अल्लाह उस बूढ़े की दुआ कबूल नहीं करता। आज कितने बूढ़े हैं जो खुद भी नमाज नहीं पढ़ते और अपने घर वालों को भी नहीं कहते, बच्चों को भी नहीं कहते। अगर कोई नमाज किसी ने कह दिए ना पढ़ो तो बुढ़ियां कह दियां वेख्या तुहाडा हाजी सच्ची गल कर रहा है जमल साहब नहीं भैना खामद तेरे ने नमाज अपने कहते तेनू नहीं किया, मुहम्मद अरबी दे कहते क्या है, मुस्तफा दे कहते क्या, जिदा कलमा पढ़िया उस नबी दे कहते क्या। तेनू भी नमाज पढ़नी पैनी है तो इनू भी नमाज पढ़नी पैनी, हाजर नू भी नमाज पढ़नी पैनी तो हाजी नू भी नमाज पढ़नी पैनी। आ कई साढ़े हाजी हज करके आते हैं कही नमाज पढ़ो तो कहना जी उत्थे एक नमाज पढ़ी है किन्ने दा सवाब है, तो मैं लख दा, तो कहना साडी लख नू तो पहले पहुंचो, कहते जी भी तुम लख तो पूरियां करो। मैं बल्ले भाई साहब ही सीधा करता है। कितना इज्तिमा बैठा है, हर बंदे की आंख में आंसू आए। मैं देख रहा था हर बंदे के दिल में ये बात कर गई है कि औलाद बड़ी मोहब्बत वाली चीज, पर अल्लाह ने किसे कुरान दे सुपारे च अलफ लाम तो लैके वन्नास दी सीन तक एक ऐत च नहीं किया औलाद नाल मुहब्बत करो। अल्लाह बल्कि कुरान च कहंदा है नबियां नाल प्यार करो, सहाबा नाल प्यार करो, आले मुहम्मद नाल मुहब्बत करो, पर ये नहीं किया औलाद नाल प्यार करो। मियां साहब तुसी भी गज वज के दलाल दे देना, अलफ लाम तो लैके वन्नास दी सीन तक कुरान दी एक ऐत दिखाओ जिदे अल्लाह ने कहा औलाद नाल प्यार करो। बल्कि कुरान आंदा इन्नमा अम्मालुकुम व औलादुकुम फितना, माल भी फितना औलाद भी फितना है। औलाद नू अल्लाह ने फितना डिक्लेयर किया है कि बंदे दा ईमान गवा सकती है। आज कितने माँ बाप है अपनी औलाद की मोहब्बत दो नंबर चीज़ां बेच के माल कमा रहे और औलाद याशियां कर रही है, हिसाब बाप ने देना है। औलाद याशियां कर रही है और हिसाब बाप ने देना। किन्ने बापे ने जड़े ना पुत्रां दी मोहब्बत आंदे पुत्रो गूठे लवा लो किते कुड़ियां हिस्से ना लै जान, एडियां जो तेनू बेटियां पैड़ियां लगदियां सी, जमदियां नू किसे टोए च नप देंदा, जमदियां नू किसे नहर च रोड़ देंदा, ना कुछ देना पैंदा ना लेना पैंदा। पर एक मेरी गल याद कर लई, पुत कपुत हो जांदे ने, धीआं मापियां दियां बीमारियां साम लैंदियां ने, धीआं मापियां दे जनाजे साम लैंदियां ने। ए डसके च वाकिया होया है ते सस ने अपनी नौ नू मार दिता, पेट विचों बच्चा कट के मार दिता। इमाम गजाली ने अपनी किताब नसीहतुल मलूक च लिखिया बादशाहां नू नसीहतां आंदे ने औरतां च 10 सिफतां जानवरां वालियां होंदियां है, उन्हां विच एक सिफत सपनी दी है। जिहड़ी औरत च सपनी वाली सिफत होए वो अपनी जिन्स नू खांदी है। डसके दी सस ने अपने पुत्र दी निशानी भी खा लई, अपनी भनेवी नू नौ बना के ले आंदा, नौ नू भी मार दिता, मुंह साड़ दिता। जिस बाप ने मेकअप करके धी नू हार श्रृंगार वाला जोड़ा पा के जवाई दे नाल गड्डी च बिठाया, बुजुर्गो धी नू सोना बना के बाप डोले च पाया ते जालमा ने सड़िया मुंह प्यो दे घर च गठली बन के भेज दिता। ट्रक बन के तीयां दा तोरिया, ट्रक भर के धी नाल समान दा तोरिया, हड्डियां दी गठली बन के घर आ गई। धीआं रानियां किन्ना जम्मियां ते किन्ना लै जानियां। मेरा बेटा मैंने एक दिन कहता पापा आप मुझे झिड़क लेते, मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने कहा बेटा बात सुनो, मेहमानों को कौन झिड़कता है, मेहमानों को कौन मारता है। कहता पापा ये तो बात ठीक, मेहमानों को कोई नहीं झिड़कता। मैं कहा बेटा ये मेरी मेहमान बेटियां हैं, आज मेरे घर 6-7 साल बाद अपने घर को चली जाएंगी। दियां की किस्मत परदेस वे बाबर, बेटी पैदा हो जावे ते रज रज के प्यार करया कर, सदा तेरे घर रहन ली नहीं आउंदी। दियां दी किस्मत परदेस वे बाबर, पुत्रां लई
जगीरां दुख सुख सहवन चुप कर रहवन तियां दियां तकदीरां। ओ लोगो जुमला बड़ा दर्द वाला है। तू अज जसके दी औरत दा जिक्र करे ते आना किड्डी जालम। मैं मक्का पाक च दुआ कीती अल्लाह मेरियां चार तियां जद तक बुढ़ियां ना होन ते मैनू अपने कोल ना बुलावी। मैनू बंदियां दे दुआ को कीती। मैं क्या मैनू पता है भाबियां मर्जी नाल खान भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल पीन भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल सोन भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल उठन भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल पहन भी नहीं देंदियां, भाबियां मर्जी नाल खानो जी भरा दे कमरे च जान भी नहीं देंदियां। ओए सियाल कोटिया भाबियां मर्जी नाल कपड़े खरीदन भी नहीं देंदियां। भाबियां कदी ने मावां बनियां, मावां ही मावां हुंदियां ने। मापियां दे घर तियां दे लई कदों कोई थावां हुंदियां ने। मां मरी ते रिश्ते मुक गए खेड सी मां देयां सावां नाल। तेरा घर मां चंगा लगदा तेरे सोने सावां नाल। सो वेड़ा ते ओह वीरे शिकवे नहीं भरावां नाल। सौरा कर मैनू चंगा लगदा मैं पुत्तां वाले हो गई हां। कोई दुख नहीं अम्मा मैनू मैं सुखां वाली हो गई हां। इको दुख नहीं माए मैनू जो मेथों खो गईया। मेरा दुख सी सांझा तेरा वंडन वाला लब्बा नहीं। किन्नू दिल दा हाल मैं दसा पुछन वाला लब्बा नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद आंदे ने मौला अली पाक दे घर ज़ारा पाक दी शादी हुई। सलामुल्लाह अलैहा मेरे नबी दी लाडली बेटी खतूने जन्नत पाक सलामुल्लाह अलैहा ज़हरा तेरी अज़मत तो कुर्बान जावां। ज़ारा तेरी अज़मत नूं सलूट मारना है। आंदे फातिमा तेरे बाबे ते किसे गंदी ओजरी सुटी। और सुनो ए बेटियों को बोझ बनना समझने वालों, बेटियों को जनाब सस्सों के जुल्म के लिए छोड़ने वालों, अपनी बेटियों को गलियों के कक्कों से औला करने वालों, नासर मदनी तुम्हारे शहर आया सुनिए ध्यान नाल। आदे ने फातिमा तेरे बाबे मुहम्मद ते किसे गंदी ओजरी सुटी है। वाह सदके जावां मेरे नबी दी बेटी दौड़ी दौड़ी आई आन के आंदी है बाबा मक्के दे काफर नहीं जानते मेरे बाबे मुहम्मद दियां किड्डियां उच्चियां शाना है। मेरे नबी ने गल ना लाया शाला जिवें जवानियां माने मेरी लाड फातिमा, ओ मेरा मक्खन ते मेरी मलाई फातिमा, ओ मैनू पुत बन के वखाण वाली मेरी दलेर फातिमा, अपने बाबे दे दुख नू अपना दुख समझन वाली मेरी धी फातिमा, अपनी मां खदीजा तुल कुबरा दा नबी दुनिया च तस्वीर बन के वखाण वाली मेरी गम खार बेटी फातिमा, शाला जिवें जवानियां माने वो मेरा मक्खन ते मेरी मलाई फातिमा, अपने बाबे दे दर्द नू अपना तो मैं शेर एवें ते नहीं पढ़दा हुंदा। पुत वंडावन जमीनां तियां दर्द वंडाउंदियां ने, पुत वंडावन जमीनां तियां दुख वंडाउंदियां ने, पुत मुख मोड़ जावन लोको तियां दौड़ियां आउंदियां ने, पुत वंडाउण जमीनां तियां दुख वंडाउंदियां ने, पुत वंडाउण जमीनां तियां दुख वंडाउंदियां ने, पुत मुख मोड़ जावन लोको तियां दौड़ियां आउंदियां ने। बड़े वड्डे जुमले कह गया जरा सुनिया जे। ओ जितने बैठे जे मेरे नबी मदीने आए, मदीना तुल नबी दे अंदर मिंबर ते खड़े होए सरकार फरमांदे ने लोगो जिन्हें मेरी बेटी फातिमा नू दुख दिता होया उन्हें मैं मुहम्मद नू दुख दिता है। नबी क़यामत तक दस गया है जिन्हें ज़ारा नू खुश किया होया उन्हें मैं मुहम्मद नू खुश किया है, जिन्हें मेरी बेटी फातिमा दा दिल दिखाया होया उन्हें मैं मुहम्मद दा दिल दिखाया है। अल फातिमा बज़ातु मिन्नी इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिराकुम तत्हीरा। ला
اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا۔ جس نبی نے بیٹی نو دل دا ٹکڑا کیا اپنا دکھ گیا، میری بیٹی دا دکھ میرا دکھ، اسے نبی دی امت بیٹیاں نو دکھ دین لگ پئی۔ آندے پترو گوٹھے لوا لو کتے کڑیاں حصے نہ لے جن۔ این شہراں ورکاں دا واقعہ ہے، بابا فوت ہو گیا، ایدے جنازے نہ بڑے بڑے لوگ شامل، ایدے پتر بھی شامل، ایدے پرا بھی شامل۔ آندہ لوگوں میں 12 لاکھ روپیہ لینا ہے، ایدہ جنازہ روک دو، ایدے پتر بھی چپ پرا بھی چپ۔ ایدی بیٹی نو پتہ لگا، دوڑی دوڑی آئی، آندھی وے میرے بابل دے ابیلیا قرضہ میں اتار دانگے، میرے بابل دی میت میں تو ویکھی نہ جاوے۔ آندھا نہیں منو ابھی چاہیے دائے، کنہ دیاں ڈنڈیاں اتار دیتیاں، ہتھاں دیاں کڑیاں تے بریسلٹ اتار دیتے۔ آندھی لے وے میرے بابل دے ابیلیا ابھی تے میں اتنے جوگے قرضہ میں اتار دانگے۔ بابا اچھی اچھی رون لگ پیا، آدھا لوگوں میں 12 لاکھ لینا نہیں، میں 12 لاکھ دینا ہے۔ ایدی مان سی میرے کل، منو آندھا سی میں مرا میرے وارثانو دیوی، جے میں کہندہ میں 12 لاکھ دینا ہے۔ ایدے پتران کنا سی میں وارث ہے، ایدے پراواں کنا سی میں وارث ہے، پر آندھا میں ویکنا سی مویاں دا کون وارث بندہ ہے۔ آج پتہ لگا ہے تیاں کار ماپے آدے رحمتوں لے ہندیاں۔ پت وڈاؤن زمینہ تیاں دکھ وڈاؤں دیاں نے، پت وڈاؤن زمینہ تیاں قرض وڈاؤں دیاں نے، پت وڈاؤن زمینہ تیاں قرض وڈاؤں دیاں نے، پت مکھ موڑن لوگو تیاں دوڑیاں دیاں نے، پت وڈاؤن زمینہ تیاں دکھ وڈاؤں دیاں نے، پت لکھ واری منہ موڑن لوگو تیاں دوڑیاں دیاں نے۔ اور بڑا وڈا جملہ کہن لگا ہے، جننے بیٹھے جے لکھ لاؤ تو پہنا دا حق مار بیٹیاں دا مار۔ اللہ دی قسمیں کدی فون کری ویر خیرے میرے نبی کریم آندے نے صحابہ میری پھپھی صفیہ نو روکو، میرے چاچے حمزہ دی لاش ویکھن والی نہیں، میری پھپھی صفیہ نو روکو۔ محمد کریم دا چاچا امیر حمزہ سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی لاش، ہاتھ بھی کٹے نے، ہونٹ بھی کٹے نے، اکھاں دے ڈیلے باہر نکلے نے، نک بھی کٹیا، کان بھی کٹے، پیٹ کٹے آئے، لاش دا مسئلہ ہویا ہے۔ جناب جی میرے نبی نے فرمایا میری پھپھی صفیہ نو روکو، اور دنیا دے بدتمیزو پھپھیاں نو کالا کر دے جے، پھپھیاں نو پھبے کٹنیاں کہندے حیا کرو۔ میرے نبی دی پھپھی سیدہ صفیہ سلام اللہ علیہ آدیاں نے میرے بتیجے محمد نو کہو سونیا میں رواں گی نہیں، آ میری چادر میرے ویر حمزہ دے جسم تے دے دو، اور تو 5 گز پین نو نہ دے میں، 5 گز پھپھی نو ہیتے کوٹنا کے لے، ایتھوں ٹیلی فون کری پین خیر ویراو، میں کوٹلی پٹھیاں تو بول رہے ہیں دبولے تو بول رہے ہیں، ویر خیرے جڑا ویر تیرنا بولدانی اج اللہ نو پیارا ہو گیا ہے، پیدا کرنے والے دی قسم اٹھانا ہے، ٹیلی فون باتوں تو پہلا دیا ویرو ویرو ماڑی نہ سمجھے آجے، ویر دا کفن میں لے کے ہونا ہے، آخری جوڑا میں لے کے ہونا ہے، تو 5 گز نہ دے میں پہنا 18 گز لے کے ہوں دیا ہے، جویں حسین دی بہن زینب کربلا چکیا دی، سر میرے دوش نہ دیوی ویرا میں مجبوری کتھوں لے آواں آج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری، وہ سب پیڑان مندیاں۔ ایک حضرات ضروری اعلان سنیں، کوٹلی میں جنازہ پڑا ہو بھائی کا،
ਭੈਣਾਂ ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਵੇਖਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਕਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਵੀਰ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੇ ਭੈਣ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਕੈਦਨ ਬਣਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਜ਼ਾਰਾ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕੈਦਨ बनाया है, ਜ਼ਾਰਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਨੂੰ ਕੈਦਨ बनाया है, ਸੈਯਦਾ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਕੈਦਨ बनाया है। जरा तवज्जो मेरे वाल सियाल कोटियो जेड़े वाले जनाब हजूर दी ना बिला दोतरी है जा रही ने आदियां ने सर मेरे कोई दोष ना देवी वीरा मैं मजबूरी किथों ले आवा अज कफन में तेरा शहर मदीना दूरी मिट गए नक्शे कदम वीर दे मैनू वेला आवे खावन वेख गरानू जंदरे लगे मेरिया अखियां लाए सावन ओडी गरवेले जद कुड़ियां आपो अपने वीर खड़ावन बाइयां मोई समझ के मैथों अपने वीर लकावन ओ शाला मरन ना वीर किसे दे ते ना होन ना मानिया बहना ओ जिस बैन दा वीर ना कोई उसकी दुनिया तो लेना इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दुनिया दे उत्ते दोस्ताना जी लोकां दियां जद उजड़न तियां टुर जांदियां ने पेके मैं उजड़े किस पासे जावां सौरे रहना पेके इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं जुमला जड़ा समझाना चाहना आज बड़े वड्डे जुमले कहन लगा भी पल्ले बन के ले जाई अद करना चाह रहा भी अपने नबी दी सीरत नु मन लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। मेरे पैगंबर ने हर एक दे हक दिते ने, मुस्तफा ने बच्चियां दे हक दिते ने, मुस्तफा ने धियां दे हक दिते ने, मेरे नबी ने पुत्रां दे हक दिते ने। ते जरा गल नेड़े ले आना चाहना अल्लाहु अकबर अल्लाह नबी सुनिए जनाबे मरियम सदीका सलामुल्लाह अलैहा ईसा नबी दी मां है ते आंदी अरशा वाले जे ना कावां चिड़ियां नू दे सकदा ते मैनू भी पुत धी दे सकदा है ना। डॉक्टरां कीमां दियां रिपोर्टां फड़ के दरिया बुरद पा दे ते रावी दे कंडे ते रोड़ दे आ तेरे लागे किड्डी वड्डी नहर जा रही है ये रिपोर्टां फड़ के नहरे रोड़िया ते लोकी आखन खैर है ये की रोड़न चला है। आखी डॉक्टर साहब तुसी मैनू क्या वे तेरी रिपोर्ट दस दी तेरे घर औलाद नहीं हो सकती, तेरे घर औलाद नहीं हो सकती, तुसी मियाँ बीवी बीमार जे ताडे घर औलाद नहीं हो सकते, नवी शादी कर लो ये किस्मत औलाद नहीं। ये रिपोर्टां फड़ के ते दरिया फुर्द कर हैड मराले ते रोड़ दे तवी च रोड़ दे चनाब च रोड़ दे हैड मराले दे 65 दरिया च रोड़ दे नासर मदनी आंदा है गज वज के कह और डॉक्टर हकीमा मैं तेरी रिपोर्ट वेखा कि कुरान वेखा तेनू मन्ना के कुरान मन्ना उन्नियां च तू रिपोर्ट ना क्या नहीं होना तू जोड़े नू ना उम्मीद कीता है। रब एडी शान वाला है मरियम मंगदी नहीं कवारी नू दित्ती आउंदा है। अज किन्ने मुसलमान ने जड़े औलाद की खातर तवीज़ बनी फिरदे ने बकरे सुकी फिरदे ने देगां सुकी फिरदे ने। चलिया अगर कायनात च कोई किसी नू कुछ दे सकदा हुंदा ते निज़ाम चलना नहीं चल उच्ची वाला निज़ाम चलना मखालफ बंदे ने तो दूजे घर कानी कुड़ी भी नहीं जमन दे। जरदारी ने नवाज शरीफ वाल नहीं जमन देनी, नवाज शरीफ ने जरदारी वाल नहीं जमन देनी, जरदारी ने खान वाल नहीं जमन देनी, खान ने अगले घर नहीं जमन देनी। हो बोलो सच्ची गल ओए मौलवी ने मौलवी घर नहीं जमन देनी। इन्ना मजमा बैठा मुंडे कुड़ियां जवान बच्चे मेरे चन मक्खन मलाई बीबियां सुनने वास्ते आईयां ने। ओ जे अल्लाह दा फैसला जमीन वालियां दे हाथ च हुंदा बोलो निजाम चलना सी नहीं चलना। अम्मा कास नु टकरा मारनी फिर कहो सुभान अल्लाह। तियां पुत देंदा आसमान वाला
بولو اولاد کون دیندا ہے؟ بیٹا بیٹھ جے پاویں میرے جوڑاں 'چ بہ جا تے پاویں انہاں دے جوڑاں 'چ بہ جا جویں مریم غریباں دے جوڑاں 'چ بیٹھی ہے بیٹھ جا میں کراں میں اگے کیتا ہور کردا کہندا تھوڑا جہا ماں دا بھی سناونا وہ بھی سنا دیواں گا میرے ویرا لفظ بڑا وڈا ہے میں بندیاں دا تھوڑا جہا قیدا بنا لواں اللہ دی توحید پکی ہے انما المشرکون نجس اللہ آندا میں مشرک نو پلید کے آوے انہم من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ مشرک تے جنت حرام کر دیتی ہے اللہ دا قرآن پڑھ رہا کولوں نہیں پڑھ رہا اے کنے بیٹھے جے اولاد دینا اللہ دی صفت ہے اللہ ہی اولاد دے سکتا ہے ماں دے پیٹ وچ اللہ پاک دا کام ہے یہ بچہ تیار کر کے وکھائے شیر سننے والا ہے نا اج کیدا بنا لاؤ بڑے وڈے جملے نے دھیاں دے وے پوت دے وے اس دی رضا کچھ بھی نہ دے وے اونوں کون پوچھدا اللہ اکبر اللہ میں شیر پڑھاں گا پھر تانوں سمجھ آ جائے گی اللہ اکبر ہر چیز تے قادر قدیر تو جو چاہنا ہے کر کے وکھا دینا ہے کوئی پتر دے مونو کوئی ترسدا ہے تو بیٹیاں بیٹیاں کا دینا ہے اللہ اکبر کڈے وڈے جملے سمجھاؤں لگا ہے میں بھی مریم دی ماں ہے اے ولی اللہ دی بیوی ہے سنو ولی اللہ دی بیوی ہے اے آل ابراہیم ہے اے حضرت زکریا علیہ السلام دی سناب جی سن لو سالی ہے سانڈو ہے حضرت عمران تے زکریا بولو کی نے سانڈو پتر بیٹھ جو بہ جا پتر بہ جا اوہ سانڈو سمجھ دے سانڈو حضرت عمران تے حضرت زکریا سانڈو جیڑے منڈے دوڑ کے نکاح کر دے انہوں نے کی پتہ لگا سانڈو کون نہ بہنا رل کے تے نہ کوئی گل بننی کہ ہم ہی آتا انہوں نے کی پتہ لگنا بھی سانڈو کینوں کہندے وہ تے چوری دا مال ہے بولو بھائی وہ تے لے جاندے نے کڑی تے کل میرے بھائی سس بھی گئی تے سہرا بھی گیا تے سانڈو بھی گیا تے نکاح پڑھاون والا مولوی بھی گیا جے پرچہ ہو گیا تو مولوی بھی گیا سچی گل کر رہے اللہ اور میں انہیں منڈیا بچو مریم دی حکومت ہے بڑی دی حکومت ہے تے انہیں سیڈ بھی بہت بڑی دی لینی ہے تے تہاڈا پروگرام وڑ جانا تے لہذا بچو پتر بیٹھ جا تے جوڑا جی بہ جا تے جوڑا جی بہ جا اللہ اکبر اللہ جننے میرے چان مکھن ملائی آئے نے جننے میرے چان بار آئے نے سنیا جے دھیان نال پتر ادھر آ میرا چان تو اپنے ابے نو ستاریا ادھر آ میرے کو تقریر سنان کے گھر بھی اینو ستاونا تے تے بھی ستاونا ادھر آ میرے کول اللہ اکبر بولو اے ولیاں دی تھی ہے کون مریم تیری ماں دعا کر رہے سورت آل عمران پڑھ مسجد اقصی دا امام ہے کڈا وڈا ولی اللہ ہوئے گا جڑا بیت المقدس دا امام ہوئے اقصی پاک دا امام زمبل صاحب حقیقت نہیں اقصی پاک دا امام مسجد اقصی کیڑی ادھر دھیان کر پتر ادھر دھیان کر تیرے ہاتھ نہیں کھلوندے تو لیٹرین چ بھی نمبر لکھدا ہونا بات وہ موبائل نہ ٹچ لگا بات ویکھ قسمیں اودوں دا لگا تے نواز شریف والا رومال پایا ہو گل چ اللہ اکبر اللہ میرے ویرا دھیان کرو بچیا میرے وال ویکھ جننے مجمع چ لوگ بیٹھے جے سنو ذرا دھیان نال اللہ اکبر بی بی مریم سن لو بڑی شان والی بی بی ہے تے اے ولی اللہ دی کیڑا ولی اللہ اقصی دا امام اللہ والوں جبریل نو حکم ہویا اسے ویلے زمین دے ترپدا جاؤ جا کے میرے محبوب نو عرض کری ساڈیاں القتاں دا کے مول پا جاؤ نالے ستا اسماناں دے سیر کر جاؤ اپنی دس دسا جاؤ ساڈی سن سنا جاؤ چھتی جاویں جبریل نہ دیر لاویں
لے کے میرے محمد نو انجے آ جا جبرائیل تو جانا اے گڑیاں سخت ہوندیاں نے انتظار دیاں دل تے بہرے اندر ٹھاٹھا مار اٹھیاں آج الکتا اس دلدار دیاں آج جبریل نے وکھیا وچ حجرے حضور آرام پر مارنے اکھاں نیند دے وچ دل جاگدا اے پر اکھاں نیند دے وچ دل جاگدا اے پر تارے دل دے دو رپ چارنے قدمہ والے کھلو کے جبریل نے تے چالے پیران دی ماں جگارے نے ادب نال جبریل نے عرض کی تھی تھانو باری تالا بلا رہے نے او اقصی پاک بیت المقدس قرآن کہندہ سبحان اللذی اسرا بے عبدہی لیلا من المسجد الاقصی اللذی بارکنا حولہ لنریہو من آیاتنا انہو هو السمیع البصیر اللہ کریم نے قرآن مجید چھ مسجد اقصی دا ذکر کیتا ہے تو بیت المقدس سنو بی بی پاک آندی ہیں وے عمران اللہ کچھ دینا چاہتا ہے تے میں نظر مان لیے رب انی نظرت لکا ما فی بطنی محررن اللہ جو بھی دیوے میں تیرے دربار چ نظر مان لیے اللہ اکبر تیرے دربار چ نظر مان لیے عرشاں والیا جو بھی دیوے میں تیرے دربار چ چڑھاوا چڑھا دیتا ہی ہن بی بی نے نظر مان لی اینا مجمع بیٹھا ہے بولو بھئی مسلمان اپنی مرضی کر سکدا تے مریم دی ماں اپنی مرضی کر سکدی آل ابراہیم آندھی عرشاں والیا میں نظر مان لیے جو بھی منو دیوے میں تیرے رات وقف کرتا تے حضرت عمران کو کی آندے نے جے بیٹی ہوگی تے کی کریں گے لئی سزا کر کل انسا بیبیاں تے بندیاں دے بڑے فرق نے بندہ ہاتھ ملا سکتا ہے بندے نال پر بڑی بندے نہ ہاتھ نہیں ملا سکتی اللہ اکبر اللہ مریم دی ماں سیدہ حنا حضرت عمران دی بیوی بیت المقدس دے امام دی بیوی تے آندی ہے نہیں سزا کرا کل انسا بیبیاں تے بندیاں دے فرق بڑے ہوندے نے بولو بیبیاں تے بندیاں دے پر ساڑی مریم نے جا کے چینہ ویچے وہ بدھ مت چینی دے نال ہاتھ ملایا بڑے زوردار جھٹکے دے نال اللہ میری توبہ نہیں پہنا توبہ کریا کرنا غیر محرم نال عورت ہاتھ نہیں ملا سکدی مسافہ نہیں کر سکدی اے شریعت میرے محمد دیئے میرے نبی نے بیعت بھی کی تھی تے انج اپنے کپڑے دا پلو پھڑایا عورت نے کپڑے نہ پھڑیا تے میرے نبی نے کپڑے نو ہاتھ لایا تے بیعت کر لئی میرے نبی کریم دی بیٹی فاطمہ دا کفن غیر محرم نہیں تکیا اے میرے محمد دا کردارے او سجدہ ہنائے لئی سزا کر کل انسا اللہ بیبیاں تے بندیاں دے بڑے فرق نہیں بی بی مریم دی مان دیئے آندھی جو بھی ہوئے گا میں اللہ دے کار چو وقف کر دینا ہے میں نظر مان لیے ان اللہ پاک نے بیٹی عطا کر دیتی اللہ اکبر اللہ بیٹی دا معاملہ ہے تو آج بیٹی پیدا ہوئے منہ وٹ دائیں